विज्ञान की माने तो आज से करीब 1.5 या 2.5 मिलियन साल पहले होमो हैबिलिस एक इंसान जैसा दिखने वाला, 2 पैरों पर चलने वाला, पत्थर के हथियार बनाने वाला पहला जानवर, जिसे हम और आप गोरिल्ला भी कहते हैं, इसी की नस्ल आगे जाकर इंसान बनी। पर यह क्या मुमकिन है? क्योंकि आज भी कई वैज्ञानिक इस विषय पर संतुष्ट नहीं है, जैसे जॉन ऑफिफ, लिमुनर्स और ना जाने क्या क्या। अब चलते हैं उन मुकद्दस किताबों की तरफ जो एक दूसरे की तस्दीक करती है। दुनिया की सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है क्रिश्चियनिटी का, उसके बाद इस्लाम और उसके बाद एक यहूद की किताब में भी यही लिखा हुआ है कि आदम और हव्वा जो इस दुनिया की पहले मखलूक है। कुरान को छोड़कर ये दोनों किताबें कुछ हद तक बदली जा चुकी है। दुनिया की सबसे बिगेस्ट पॉपुलेशन क्रिश्चियनिटी के बाद भी दुनिया की सबसे ज्यादा पढ़ी जाने वाली किताब कुरान इसलिए ही है। अब कुरान के हिसाब से चलते हैं। उस दौर में जब दुनिया बनाने के बाद अल्लाह ने सबसे पहले इस दुनिया को जिन्नातों के हवाले किया। उन्हें भी वही हुक्म था जो आज हमें है, यानी अल्लाह की इबादत करना। अल्लाह ने जिन्नातों को बेधुएं की आग से पैदा किया। जिन जमीन पर आबाद थे, लेकिन धीरे धीरे उसने भी वही किया, जुल्म, खून, तकब्बुर करना शुरू किया। और जब ये फसाद हद से ज्यादा बढ़ गया तो अल्लाह ने उन पर फरिश्तों की फौज भेजा, जिनके सरदार का नाम था अजाजील, जो फरिश्तों के साथ उनकी फौज में शामिल था। अजाजील ये वही है जो आगे जाकर इब्लीस यानी शैतान, इंसानों का दुश्मन बना। अजाजील इब्लीस ने जिन्नातों को पीछे धकेल दिया, उन्हें जंगलों, समुद्रों और पहाड़ों में भगा दिया। अजाजील इब्लीस ने फरिश्तों के साथ मिलकर अल्लाह की इबादत में बहुत मकाम हासिल किया। जब जीन का फसाद रुक गया तो अल्लाह ने अपनी हिकमत से इरादा किया। सूरह अल बकरा, अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि वह जमीन पर एक खलीफा बनाने जा रहा है। फरिश्तों ने पूछा, क्या आप ऐसे खलीफा बनाएंगे जो जमीन पर फसाद फैलाएगा और खून बहाएगा? अल्लाह ने जवाब दिया, मैं वो बातें जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। सलाम के लिए मिट्टी लाई जाती है। अल्लाह ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को मिट्टी लाने के लिए जमीन पर भेजा, लेकिन जमीन ने उससे खुदा का वास्ता देकर वापस भेज दिया। फिर अल्लाह ने मिकाइल अलैहिस्सलाम और इसराफिल अलैहिस्सलाम को भेजा। जमीन ने इससे भी वही कहा और वो लोग वापस चले आए। उसके बाद अल्लाह ने इजराइल अलैहिस्सलाम से यानी मलकुल मौत को भेजा। जमीन ने इससे भी वही कहा, लेकिन उसने कहा, मैं अल्लाह के हुक्म का पाबंद हूँ, मैं ये मिट्टी लूंगा। इजराइल अलैहिस्सलाम ने हर रंग के जमीन जैसे सफेद, काली, लाल, सख्त, नरम से मिट्टी लेकर आए तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया, तुम मेरे मखलूक की रूह ले जाएगा जैसे तू उसकी पहली मिट्टी लेकर आया है। अब आदम अलैहिस्सलाम को बनाया जाता है। ये वो पहले इंसान था जिसे अल्लाह ने अपने हाथों से बनाया था। जैसे कि अल्लाह ने कुरान में फरमाते हैं सूरह साद में, ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ है कि तूने उस शख्स को सजदा ना किया जिसे मैंने अपने हाथों से बनाया? क्या तूने अकड़ दिखाई या तू अपने आप को बहुत बुलंद समझा? अल्लाह ने उस मिट्टी को सलसल बनाया, यानी खनखनाती मिट्टी जो बसती है। फिर उस मिट्टी को सुंदर नक्श बनाया, एक इंसान शक्ल। आदम का जिस्म तैयार हो चुका था, लेकिन बेजान था। फरिश्ते उस जिस्म को देखकर हैरान होते, चलते फिरते और कहते कि किस चीज के लिए बनाया गया है। उसके बाद जब अल्लाह ने उनमें अपनी रूह डाली, जब रूह सर से पांव तक जाने लगी तो आदम ने आंख खोली, उनकी नाक में रूह आई तो छींक आए, कहा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने फरमाया, यरहमुकुल्लाह। इसलिए ये हर मुसलमानों का, हर इंसानों का फेवरेट अल्फाज बन चुका है। सूरह अल बकरा में जिक्र है कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के नाम सिखाए और उन्हें फरिश्तों के सामने उनका इल्म दिखाया। जब फरिश्तों से कहा गया
کہ وہ ان چیزوں کے نام بتائے، وہ نہ بتا سکے۔ جب آدم علیہ السلام نے سب کے نام بتائے، اس سے آدم کی فضیلت اور علم کا درجہ کو اللہ نے فرشتوں کے سامنے بلند کیا۔ اللہ نے فرشتوں کو سجدہ کا حکم دیا۔ جب اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا اور ان میں اپنی روح پھونکی، تو اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ وہ آدم کے لیے سجدہ کرے۔ یہ سجدہ اللہ کے حکم کی اطاعت اور آدم کی فضیلت کو قبول کرنے کے لیے تھا، نہ کہ عبادت کے مقصد سے، کیونکہ عبادت صرف اللہ کے لیے ہے۔ سورہ البقرہ میں ہے، اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے۔ اس نے انکار کیا اور تکبر کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گئے۔ فرشتوں نے اللہ کے حکم کی اطاعت کی اور آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا، لیکن ابلیس شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا۔ سورہ الاعراف اور سورہ صاد میں ابلیس کا تکبر اور وجہ بیان کی گئی ہے۔ ابلیس نے کہا کہ وہ آدم سے بہتر ہے کیونکہ وہ آگ سے بنایا ہے اور آدم مٹی سے ہے۔ اس تکبر کی وجہ سے اللہ نے ابلیس کو اپنی رحمت جنت سے نکال دیا، اور وہ تب تک انسانوں کے لیے دشمن ہے جب تک قیامت نہیں آتی۔ اس نے اللہ سے کہا کہ وہ آدم کی اولاد کو گمراہ کرے گا، جیسے سورہ الاعراف میں ہے۔ اللہ سے مہلت مانگی۔ اس نے کہا جس طرح تو نے مجھے بہکا دیا ہے، میں بھی انسانوں کو ہر طرف سے بہکاؤں گا۔ اللہ نے اس کی اجازت دی، لیکن ساتھ ہی انسانوں کی ہدایت کا راستہ بھی دکھایا، اور یہ بھی فرما دیا جو کوئی شیطان کے راستے پر چلے گا اللہ انہیں بھی جہنم میں داخل کرے گا۔ یہ سب معاملات ہونے کے بعد اللہ نے آدم علیہ السلام کی تنہائی کو دیکھ کر حوا علیہ السلام کو پیدا کیا، جیسا کہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں سورہ النساء، اسی اللہ نے تمہیں ایک ہی جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا۔ اللہ نے جب آدم علیہ السلام سوئے ہوئے تھے، ان کی بائیں پسلی سے حوا علیہ السلام کو پیدا کیا۔ آدم نے آنکھ کھولی، حوا کو دیکھا، پوچھا یہ کون ہے؟ فرشتوں نے کہا یہ تمہاری بیوی ہے تاکہ تم سکون پاؤ۔ اللہ نے آدم اور حوا کو جنت میں رہنے کو کہا، جیسے کہ سورہ البقرہ میں ہے، تم دونوں جنت میں رہو، جو چاہو کھاؤ، بس ایک درخت کے قریب نہ جانا ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ لیکن شیطان نے اسے بہکا دیا۔ ابلیس نے قسم کھائی، میں تمہاری دوستی چاہتا ہوں، اس درخت کا پھل کھا لو گے تو تم فرشتہ بن جاؤ گے اور ہمیشہ کے لیے جنت میں رہو گے۔ یہ سورہ الاعراف کی آیتیں ہیں۔ حوا کو پھر آدم نے راضی کیا، دونوں نے پھل چاکھ لیا، آوارتگی ظاہر ہو گئی۔ اللہ نے کہا کیا میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا؟ سورہ الاعراف میں لکھا ہوا ہے۔ لیکن آدم شرمندہ ہوئے اور انہوں نے اللہ سے معافی مانگی، تو اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، لیکن ان کو جنت سے نیچے زمین پر اتارنا پڑا۔ اللہ نے فرمایا تمہارے لیے زمین